मंजिलें कभी किसी के घर जाकर दस्तक नहीं देती। रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकल आते हैं। हालात और वक्त की तब्दीलियों से बदलने वाले ताल्लुकात से बेहतर है कि इंसान तन्हा रहे। सख्त अल्फाज हमेशा वो शख्स इस्तेमाल करता है जिसके पास आपको देने के लिए दलाइल बहुत कम होते हैं। इंसान को इतनी समझ ज़रूर होनी चाहिए कि इसे कब बोलना चाहिए और कब खामोश रहना चाहिए। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपकी हर गलती आपको सबक देती है। तन्हा रहने वाला और तन्हा जीने वाला इंसान हर तरह के हालात का सामना करने का अहल होता है। लोगों को आपसे नहीं, आपके पास चीज़ों से मतलब होता है। वो लोग जिनके पास बोलने को बहुत कुछ होता है, वो आम तौर पर मुख्तसर तरीन लफ्ज़ों का इंतखाब करते हैं। कोई इंसान अपने मर्तबों की वजह से अजीम नहीं होता, बल्कि किसी भी इंसान को अजीम उसका किरदार बनाता है। बुरे वक्त से खुद को वही शख्स बचा सकता है जो बुरे वक्त से आगाह रहता है। ज़बान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। वो अल्फाज दूसरों से कभी ना कहें जो आप दूसरों के मुंह से अपने लिए नहीं सुनना चाहते। आप जो भी काम करें, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, लोगों के पास आपके लिए हमेशा कुछ ना कुछ मनफी पॉइंट्स ज़रूर होगा, और यही ज़िंदगी है। इंसान की कोशिश और नीयत एक जैसी हो तो कामयाबी ज़रूर मिलती है। तालीम की जड़ें कड़वी होती हैं, लेकिन उसका फल हमेशा मीठा होता है। मेहनत और कोशिश आपको वो सब देती है जिसके आप हकीकत में हकदार होते हैं। उस शख्स की कदर करो जो तुम्हारी वजह से मुश्किलात से लड़ रहा है। पीछे से हासिल की जाने वाली तालीम भी फ़ायदेमंद नहीं हो सकती। आपसे जलने वाला आपका दोस्त आपके दुश्मन से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। बुरे वक्त को हमेशा याद रखो ताकि तुम अच्छे वक्त की हमेशा कदर कर सको। बाज़ औक़ात बदला लेने से बेहतर होता है कि किसी नामुनासिब बात को नज़रअंदाज कर दिया जाए। लोगों की नज़रों में अपनी अहमियत जानने के लिए अपनी कारकर्दगी का जायज़ा लिया करें। आप किसी जाहिल को कैसे यकीन दिलाएंगे कि वो जाहिल है, जबकि उसे खुद ये पता ना हो कि वो जाहिल है। जब दुश्मन आपकी तारीफ करने लग जाएं, तो उस वक्त होशियार हो जाएं। बेमकसद ज़िंदगी बसर करने वालों की नज़र में वक्त की कोई अहमियत नहीं होती। हर किसी को किसी न किसी काम के लिए बनाया गया है, और इस काम की तमन्ना हर दिल में डाल दी गई है। जीतना चाहते हो तो परिंदों से सीखो, क्योंकि जब वो चहकते हैं तो उन्हें परवाह नहीं होती कि उनका चहकना
کسی کو ناگوار گزرتا ہے۔ زندگی میں جب بھی تم تنہائی محسوس کرو تو یاد رکھو خدا نے سب کو دور کر دیا ہے تاکہ پیچھے صرف تم اور وہ رہ جائے۔ علم یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کیا کہنا ہے، اور حکمت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کب کہنا ہے۔ معزز بننا چاہتے ہو تو دوسروں کی عزت کرو، کیونکہ یہ کام معزز بندہ ہی کرتا ہے اور یہی انسانیت کا کمال ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے ولی بنا لیتا ہے جو بندہ یہ 4 کام کرتا ہے: کم کھاتا ہے، کم سوتا ہے، کم بولتا ہے اور لوگوں سے میل جول کم رکھتا ہے۔ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں اور نہ کسی کی نظروں میں۔ اللہ کو خوش رکھنا ہے تو 3 لوگوں کو خوش رکھو: غربا، مساکین، دکھی اور بے سہارا کو۔ کسی کو اذیت دینے کے بعد اس کے صبر اور خاموشی سے ڈرو۔ لفظوں سے ہی خاموشی ٹوٹتی ہے اور لفظ ہی خاموش کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے تو اسے پاکیزہ لوگوں کی عیب جوئی میں مشغول کر دیتا ہے۔ اپنا حق چھوڑنا بھی صدقہ ہے۔ خالی غصہ ذبح کر دیا کرو، یہ بھی صدقہ ہے۔ تکلیفوں اور پریشانیوں میں انسان کے لیے خیر چھپی ہوتی ہے۔ ہنسنے ہنسانے والے اچانک خاموش ہو جائیں تو ان کی خاموشی سے سکون نہیں، خوف آتا ہے۔ اگر تمہاری غربت میں عورت مسکرا رہی ہے، جھوم رہی ہے، خوش ہے، آزادی محسوس کرتی ہے تو تم دنیا کے خوبصورت ترین مرد ہو۔ جب تک آپ کے ہاتھ سے خیر تقسیم ہو رہی ہے تب تک آپ پر زوال نہیں آ سکتا۔ خیر کا مطلب ہے علم، شعور، اچھا مشورہ، صحبت میں دلاسا، مسکرا کے سلام کا جواب دینا، بلا حسد مبارکباد دینا، اور اس طرح کئی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کے ذریعے مخلوق خدا میں خوشی بانٹی جا سکتی ہے۔ الفاظ سے بھی کہیں زیادہ دوسرے بندے کی خاموشی تکلیف دیتی ہے۔ اپنے آپ سے لڑنے کی طاقت اپنے اندر پیدا کر لو، تم پوری دنیا سے لڑ جاؤ گے۔ اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے تو الفاظ نظر آئیں گے، دماغ سے دیکھو گے تو علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے تو محبت نظر آئے گی، اور اگر اپنی روح سے دیکھو گے تو تمہیں خدا نظر آئے گا۔ زندگی میں 2 لوگوں سے دور رہنا، ایک مصروف اور دوسرا مغرور، کیونکہ مصروف اپنی مرضی سے بات کرتا ہے اور مغرور اپنے مطلب کے لیے یاد کرتا ہے۔ ان لوگوں کا رزق، دولت اور عزت ہمیشہ کم رہتی ہے جو دوپہر کے وقت نماز ظہر ادا نہیں کرتے۔ 2 چیزیں انسان کی کمزوری کو ظاہر کرتی ہیں: جہاں بولنا ہو وہاں خاموش رہنا، اور جہاں خاموش رہنا ہو وہاں بولنا۔